वेलकम बैक। जिक्र करेंगे कि एक जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आइंदा रोज़ इस्लामाबाद के डी चौक में एहतजाज की कॉल दे रखी है और KPK वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर उसको लीड करेंगे। अब दूसरी जानिब जो है वो वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है कि इस वक्त मलेशिया के वज़ीर आज़म जो पाकिस्तान के दौरे पर हैं और जो भी कोई एहतजाज करेगा एक तो मौखर किया जाएगा, अगर नहीं किया जाता तो फिर सख्ती से निपटा जाएगा। सलमान अली साहब, कल हम इस्लामाबाद को क्या मैदान जंग बनता देख रहे हैं? नहीं, अभी बल्कि कमर भी जिक्र कर रहे हैं। बैकग्राउंड के अंदर जो है ना वो काफ़ी सारी डेवलपमेंट्स हैं, ज़ाहिर है चीज़ें चल रही हैं। आपको अगर याद हो तो 22 अगस्त को कुछ सिमिलर सिचुएशन बनी हुई थी और उसके बाद जो है वो रातों रात जेल के दरवाजे खुले और खान साहब का जो है वो उनको अपर हैंड दिया गया और उनको एक पूरा नैरेटिव बनाने की इजाज़त भी दी गई कि ठीक है जी, जाके गवर्नमेंट ने रिक्वेस्ट की है। मेरा ख्याल है एक तो सिमिलर सिचुएशन कैन अराइज, इसलिए क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा क्रूशल है। उसकी जो फ्लिप साइड है वो ये है कि क्या खान साहब एहतजाज को मौखर करने पर राज़ी होंगे अगर हुकूमत उनसे रिक्वेस्ट करती है या उनके अपने पार्टी के लोग उनसे रिक्वेस्ट करते हैं, क्योंकि अली अमीन गंडापुर श्योरली इज़ नॉट इन फॉर इट, ये तो नज़र आ रहा है। जो उनकी अब तक जो मैसेज रसानी हुई है, आई डोंट थिंक कि अली अमीन गंडापुर इज़ गोइंग टू बी अ पार्ट ऑफ दिस सर्कस जो खान साहब चाह रहे हैं। खान साहब इस वक्त बिल्कुल, मैंने आपको कल भी कहा था, तसादुम की सूरत हाल पैदा करना चाहते हैं। सलमान हैदर साहब जो अभी बात कर रहे थे, मैं आई बैक टू डिफर विद माई कोलीग अ लिटिल। बात ये है जो फैसल वाडा साहब बात कर रहे हैं, खान साहब के पास अब कोई ऑप्शन नहीं है। He wants to, go full in guns blazing, bombs rising. वो तो चाहते हैं कि आप मुल्क को आग लगा दें, खून की नदियां बहें, बिल्कुल बहें, क्योंकि वो ये चाहते हैं। उन्होंने इसी के ऊपर अपनी सियासत कायम की है और 2014 कोई बहुत ज्यादा दूर नहीं है, उस वक्त भी यही सिचुएशन अराइज हुई थी, यही काम कर रहे थे। चाइनीज डेलीगेट्स आ रहे थे, इनसे रिक्वेस्ट की गई थी कि आप अपना ये जो धरना है इसको मौखर कर दें, एक हफ्ते के लिए बंद कर दें, बेशक एक हफ्ते के बाद वापस आ जाएं, लेकिन ये नहीं माने थे। खान साहब की एक टेंडेंसी है कि वो एक बहुत अच्छी टाइमिंग ढूंढते हैं मुल्क की इकोनॉमी को, गवर्नमेंट को सैबोटाज करने के लिए। ये उनका बेस्ट पार्ट टाइम है, वो इसके अलावा और कुछ नहीं करना चाहते। आपको पता है मलेशियन प्राइम मिनिस्टर मुल्क के अंदर इस वक्त मौजूद हैं, आपके जो ट्रेड के मामलात हैं वो उनको फ़रोग देना चाहते हैं। अभी आपकी IMF की ट्रेंच मंजूर हुई है, अगले हफ्ते 10 दिन के अंदर आपके पास SCO की समिट होगी। उससे पहले, SCO समिट से पहले जो आपके सऊदी अरेबिया के और चाइनीज़ के डेलीगेट्स हैं वो पाकिस्तान के अंदर आए होंगे। तो खान साहब चाहते हैं कि कोई काम ना हो, सारी दुनिया रुक जाए, उनको जेल से बाहर निकाला जाए ताकि वो राजा इंदर बन के जो काम वो करना चाह रहे हैं वो करें, बाकी सारी दुनिया मर जाए, हम लोग गर्क हो जाएं। सिर्फ उनका एहतजाज रिकॉर्ड होना चाहिए, उनके लोगों को बाहर निकलना चाहिए ताकि पूरी दुनिया को पता लगे कि ओह, इन्होंने दुनिया के मुस्लिम उम्मा के एक बहुत अजीम लीडर को अंदर जो है वो डाला हुआ है। आखिरी चीज इसमें सिर्फ ऐड कर लें, और वो ये है कि ये बात कर रहे थे कि मोहसिन नकवी साहब ने बड़े कोई सख्त बयान दे दिए आज और फैसल वाडा ने कोई बड़ी सख्त बातें कर दी हैं। तो वो जो आपके चीफ मिनिस्टर KP हैं वो यहाँ पे आके क्या गुलपाशी करते हैं, वो किस किस्म की जबान इस्तेमाल करते हैं, क्या रिपोर्टर्स हो, क्या खवातीन हो, क्या बाकी लोग हो, वो बात ही ये शुरू करते हैं कि ओए हटाओ हम आ रहे हैं। तो देखिए, जब इस किस्म के बावले किस्म के आप लोगों ने लोग रखे हुए होंगे फोर फ्रंट के ऊपर जिनका काम सिर्फ इंतशार फैलाना होगा और बढ़ के मारना होगा, तो उनके जवाब में अगर कोई एक आधा स्टेटमेंट गवर्नमेंट की तरफ से या दूसरे हल्कों की तरफ से आता है तो बर्दाश्त करें। समझते हैं जी, रद्द अमल आएगा। उमर दराज गुंदल साहब, आप क्या समझते हैं? एक तो ये अभी जैसे बात की गई कि खान साहब चाहते हैं कि हर सूरत एहतजाज हो, अली अमीन गंडापुर जो है जैसे अभी उन्होंने कहा कि वो नहीं है, लेकिन बहरहाल ये टास्क तो अली अमीन गंडापुर को ही दिया गया है। क्या सूरत हाल है वहां, आपके पास इस हवाले से क्या इतलात सामने आ रही है और क्या कोई तवक्को है कि ये एहतजाज रुक पाए सिर्फ इसलिए कि एक मुअज़्ज़ज़ मेहमान यहाँ पे आए? अच्छा, बात सिर्फ इतनी सी है कि जो मौलाना साहब ने भी तजवीज दी वो अच्छी बात है कि आप मेहरबानी करें और ऐलान करें। गवर्नमेंट आज ही ऐलान कर देती कि आईनी तरमीम वाली कोई बात अभी नहीं है, जो अदालत ने फैसला दिया वो मामूल में फैसला है और हम जो है काजी साहब रिटायर हो जाएंगे उसके बाद हम ये कर लेंगे। तो फिर उसके बाद अगर PTI एहतजाज करती है तो जाहिर है सब लोग उनको कहेंगे जी आप तो ये बड़ा गलत कर रहे हैं इस सारे मामले के ऊपर। मैं आपको एक और जो बताना चाहता हूं कि लाहौर में तो एहतजाज कल नहीं है ना, लाहौर में तो मलेशियन प्राइम मिनिस्टर नहीं आए हुए, लाहौर में तो SCO नहीं है, लेकिन ये मीनारे पाकिस्तान के अतराफ में चारों तरफ कंटेनर्स आके आपने क्यों खड़े कर दिए हैं? वहां कौन सा आपका मसला है? असल बात यह है कि जब आपने बाकी जगहों के ऊपर अभी पिंडी में सब कुछ किया, उस दिन भी मलेशियन प्राइम मिनिस्टर ने आना था, आप गवर्नमेंट तो क्यों नहीं कहते, वो क्यों नहीं ऐलान करते?
آپ پی ٹی آئی کو کیوں بلیم کر رہے ہیں؟ یہ کہنا بڑا آسان ہے. اور جس طریقے سے آپ نے زمین تنگ کی ہوئی تھی ان کے اوپر, آج وہ احتجاج کیوں کر پا رہے ہیں؟ اس لیے احتجاج کر پا رہے ہیں کہ 8 فروری کو اس پورے نظام کو ایک شکست ہوئی ہے, لوگوں نے اپنا فیصلہ سنایا ہے, جس کے بعد یہ سب بیک فٹ کے اوپر ہے. ورنہ تو اس شہر لاہور میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور ہم نے رپورٹ کیا کہ لوگ اگر بائک کے اوپر جھنڈا لے کے نکلتے تھے تو اس کے پیچھے پولیس کی گاڑیاں دوڑ پڑتی تھی. میں نے اس طرح سے لوگوں کو بائکس کے اوپر سے گراتے پولیس کو دیکھا ہے, ان سے جھنڈا چھینتے ہوئے. تو یہ اتنا آسان نہیں تھا. انہوں نے یہ اپنی سپیس حاصل کی ہے, وہ اپنی بھرپور پولیٹیکل ایکٹیویٹی کریں گے. جو آپ نے غیر اعلانیہ قسم کی پابندی لگائی ہوئی تھی, تو اب بھی آپ ان کو بلیم کر رہے ہیں. چلے میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. آپ کراچی میں احتجاج کیا پاکستان تحریک انصاف نے, آپ نے کہیں شیلنگ دیکھی؟ اگر شیلنگ نہیں ہوئی تو کیا پاکستان تحریک انصاف نے کسی کے اوپر کوئی پتھراؤ کیا, کوئی راستہ بند کیا؟ کیوں؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ گورنمنٹ نے وہاں پہ الاؤ کیا ان کو احتجاج. وہ پریس کلب سے اٹھے, وہ مزار قائد چلے گئے, ریلی ہوئی, ختم ہو گئی, شاید خبروں میں بھی نہیں آئی. بھائی آپ کے اندر کا خوف ہے, ایک اندیکھا سایہ ہے جو آپ کے ارد گرد گھوم رہا ہے, جس خوف کو مارنے کے لیے آپ یہ سب کچھ کر رہے ہیں, اور اس کا الزامیہ پاکستان تحریک انصاف کو دینا چاہتے ہیں. یہ مناسب نہیں ہے. وہ اس وقت عوام کی سب سے بڑی نمائندہ جماعت ہے جو 8 فروری کو جیت کے آئے ہیں, سنگل لارجسٹ پارٹی ہے وہ, تو ان کا حق ہے. بالکل یہی صورت ہے. ایسے وقت میں جب پاکستان کے آئین کے ساتھ کھلواڑ کیا جا رہا ہے, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, حقوق کو سلب کیا جا رہا ہے, تو کون آواز اٹھائے گا؟ اور ٹھیک ہے, یہ حکومت خود کری, آپ کہتے ہیں اس سے فرق نہیں پڑتا. اگر وہ احتجاج کرتے بھی ہیں تو اتنا ظاہر پرامن احتجاج جو ہے وہ سب کا حق ہے. قمر میکن صاحب, آپ کیا دیکھ رہے ہیں اس وقت؟ تو ظاہر ہے جب ہم یہ پروگرام کر رہے ہیں اس وقت یہی صورتحال ہے کہ آیا آئندہ روز احتجاج ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا, لیکن اس وقت ظاہر اسلام آباد کے راستے جو ہیں وہ مکمل طور پر سیل کیے جا رہے ہیں اور کچھ سیل کیے جا چکے ہیں. دیکھیے, ایک میٹنگ اسلام آباد میں ہوئی ہے اور ایک میٹنگ اسلام آباد سے کوئی گھنٹہ بھر دور پنڈی کے اگلی طرف ہوئی ہے. تو دونوں میٹنگز کے بہت اہم اثرات ہو سکتے ہیں آئندہ آنے والے دنوں میں. اور کل کا جو احتجاج ہے اس کے بارے میں بھی خبریں آ رہی ہیں کہ میسجنگ کوئی عمران خان تک بھی ہو رہی ہے, یا ابھی جب ہم بات کر رہے ہیں تو تب تک شاید ہو چکی ہو اس سارے معاملے کے اوپر. اور احتجاج جس طرح سے پہلے ملتوی کروایا گیا تھا, آپ کو یاد ہوگا جب کچھ مذہبی تنظیمیں احتجاج کر رہی تھی تو اس وقت بھی جلسہ ملتوی کروایا گیا تھا, حالات جیسے سلمان انیس صاحب نے بات کی ہے. تو یہ بہرحال حالات تو ہیں, لیکن اس دفعہ پچھلا جو احتجاج تھا اس کے اوپر بھی 12 گھنٹے لوگوں نے مزاحمت کی تھی اور بہت کامیاب احتجاج رہا تھا. دوسرا, میں سلمان انیس صاحب کی بات پر حیران یہ ہوں کہ تحریک انصاف جو اپنا حق مانگ رہی ہے, مبینہ طور پر جو دھاندلی ہے اس کے خلاف بات کرتی ہے, آئینی ترمیم کے اوپر ان کا احتجاج ہے, وہ سڑکوں پر ہیں, بہت سارے اور معاملات ہیں جو تحریک انصاف فیس کر رہی ہے, تو ان کو تو قصوروار ٹھہرایا جاتا ہے. لیکن مجھے یہ بتائیے کہ یہ ارکان اسمبلی جو بیٹھے ہیں پارلیمنٹ کے اندر, یہ کیا ان کے پاس لیجیٹمیسی کا کوئی سرٹیفکیٹ ہے جو ان کے اوپر دھاندلی کے الزامات ہیں؟ کیا اس کی کوئی تحقیقات ہوئی جس میں یہ ثابت ہو کہ ان لوگوں نے دھاندلی نہیں کی اور یہ لوگ ایک لیجیٹمیٹ حیثیت سے بیٹھے ہیں اور اب آئینی ترمیم کرنے جا رہے ہیں؟ کیا ان کو لیجیٹمیٹ قرار دینے سے پہلے, آئینی ترمیم کرنے سے پہلے, ان کو اپنے آپ کو یہ ثابت نہیں کرنا چاہیے کہ ہمارا مینڈیٹ اصلی ہے, وہ جعلی نہیں ہے, وہ چوری کا نہیں ہے؟ وہ کس طرح سے آئینی ترمیم کر سکتے ہیں؟ پھر یہ کہا جا رہا ہے کہ جی فلاں سربراہ مملکت پاکستان میں آ رہے ہیں, احتجاج ہوگا تو کتنا برا امپیکٹ جائے گا. تو وزیر داخلہ اب اسلام آباد میں اسی شہر میں کھڑے ہو کر دھمکیاں دے رہے ہیں کہ ہم آپ کو ماریں گے, ہم آپ کا بندوبست کریں گے, ہم نے آپ کا انتظام کیا ہوا ہے. تو میرے خیال میں انہیں فراخ دلی کا زیادہ مظاہرہ کرنا چاہیے. جمہوریت اپنے ملک کے اندر باقیوں کو بھی دکھانی چاہیے کہ اگر کسی بات پر کوئی کانفلکٹ ہے اور کوئی جماعت احتجاج کر رہی ہے تو ہم نے ان کو بھرپور احتجاج کرنے کا پورا ماحول فراہم کیا ہے. تو یہ کنٹینر لگا کر, پابندیاں لگا کر تو احتجاج کو خود کامیاب کر دیتے ہیں یہ لوگ. ٹھیک ہے, میں سلمان حیدر آپ سے جاننا چاہتا ہوں کہ ایک ابھی ویسے جیسے خبر بھی بات کر رہے ہیں, اس وقت کچھ مقدمات بھی درج ہوئے ہیں, کچھ سرکردہ رہنما جو ہیں پی ٹی آئی کے اسلام آباد میں, لیکن بہرحال آپ کیا منظرنامہ بنتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ سر, منظرنامہ یہ ہے کہ جو کچھ ہونا ہے نا آنے والے چند دنوں میں نہیں ہونا, آج رات کے اندر ہونا. اور آج رات یہ احتجاج تبھی ملتوی ہوگا جب حکومت اپنی طرف سے یہ گارنٹی دے, شاید جھوٹی دے لیکن یہ گارنٹی دے کہ ہم 7 تاریخ سے پہلے جو ایک پورا شیڈول, ایک پلان ہے, فرسٹ ویک کے اندر ہم آئینی ترامیم والا مسودہ جو ہے وہ اسمبلی کے اندر پیش نہیں کر رہے ہیں. ہم آرام سے
ये SCO का इजलास खत्म होता है और उसके बाद मुशावरत होगी। इससे पहले आज तक जितनी भी आईनी तरमीम हुई है 6 महीने, 8 महीने, 9 महीने, साल लगा और बाकायदा तौर पर कंसेंसस के साथ हुई है। ये जो एक सर्टेन गोल्स को अचीव करने वाली बात है, ये आने वाले दिनों में तो खैर बहुत बड़ी बात है। मैं कह रहा हूँ आज रात में ही बहुत सी चीजें क्लियर होनी है, अदरवाइज नहीं होंगी। अगर सिर्फ धमकाने से, डराने से, मैं हैरान हूं यार, अभी तक समझ ही नहीं आ रही इन लोगों को, ये वो पोजीशन नहीं है। मैं कह रहा हूं इस बारी अली अमीन गंडापुर साहब को उनके लोग ही नहीं छोड़ेंगे ना सर। वो बड़ा मामला बड़ा नेक्स्ट लेवल पे चला जा चुका है। वो ये एहतजाज इन्होंने किसी अंजाम तक पहुंचाने अंटिल अनलेस इमरान खान साहब ये कहे कि हाँ भाई मेरी बात हो गई है। अब चूंकि मैंने फिर बोला ये इमरान खान साहब की आजादी के लिए नहीं है, ये अदलिया की आजादी के लिए थी। ये जो उन्होंने एक पूरा सर्टन केस एक डेवलप किया हुआ है कि जी एक इदारा है जिसके हवाले से या फिर जो आईनी तरमीम में एक सिस्टम को मफलूज करने की कोशिश की जा रही है, बेसिकली हम उसके खिलाफ आवाज उठा रहे हैं। भाई उन्होंने कहा अभी आईनी तरमीम नहीं होती है, एहतजाज नहीं करते, इजाजत दे भी दे तो क्या मसला है। मलेशिया के वजीर सारा मामला जो है वो आईनी तरमीम के गिर्द खड़ा है। आईनी तरमीम का मामला आने से क्या प्रॉब्लम है? मैं ये कह रहा हूँ अब इस्लामाबाद में फिरते रहे, कोने में इनको जगह देके एहतजाज करें। SCO का इजलास 16 तारीख से है भाई, अब कल उनको एहतजाज करने दे, वापस जाने दे। आप रोकते हैं तो सीन क्रिएट होता है, तो जाहिर है फिर उससे ज्यादा सूरत हाल खराब होती है। बिल्कुल वक्त चुके नहीं है इसका मजीद मैं आपसे कमेंट लेता, लेकिन अब तक जो है यही सूरत हाल है कि एहतजाज उनका हक है, उनको करने दें। लेकिन आज रात जो है कुछ सूरत हाल डेवलप हो सकती है कल के एहतजाज के हवाले से। तमाम पैनलिस्ट का बहुत शुक्रिया, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।